फहद साहब, मुझे लग रहा है कि पिछले कुछ दिनों में जो भी डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली डेवलपमेंट्स हो रही हैं पाकिस्तान के लिए बड़ी अहम है, तो आज का दिन भी बड़ा अहम है। बिल्कुल ऐसी है। और ईरानी सदर जो हैं वो आज यहाँ पे आए हुए हैं इस्लामाबाद में, लाहौर भी आएंगे, कराची भी जाएंगे और बड़ी इंपॉर्टेंट विजिट है, उसके हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। और उसके साथ साथ जो है वो हमारे पास और भी कुछ चंद स्टोरीज हैं। बिल्कुल। और कल हमने जो इलेक्शंस देखे हैं उसमें ट्रेंड तो ये देखा गया कि नून लीग आ गए, लेकिन जो वजीराबाद वाली सीट है वो भी अब पीटीआई के हाथ से। तो बाई इलेक्शंस क्या कह रहे हैं, जरा इस पर भी बात कर लेंगे और आखिर में एक और इम्पोर्टेंट स्टोरी पे भी थोड़ी सी बात करेंगे कि नवाज शरीफ साहब चाइना जा रहे हैं और ये लोग बड़े परेशान हैं, बल्कि हैरान भी हैं कि वो चीन करने क्या जा रहे हैं, क्योंकि इलाज तो उनका बरतानिया में हो रहा है और जो उनकी पोजीशन जो है वो तो एक एमएनए की है और वजीर खारजा भी उनके साथ जा रहे हैं। तो ये क्या माजरा है, इसको इन्वेस्टिगेट करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो सबसे पहले बात करते हैं कल जो ज़मीनी इंतखाबात हुए उसके ऊपर शॉर्टली। ईरानी जो सदर का दौरा है उस पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ईरान गैस, पाकिस्तान की जो गैस पाइपलाइन का मामला है वो बड़ा तूल पकड़ गया और उस पर बड़े सीरियस उसमें इशूज़ इन्वॉल्व हैं। तो आज क्योंकि ईरानी सदर यहाँ पे पाकिस्तान में आए हुए हैं और एक ऐसे वक्त पे आए हुए हैं जब इजराइल और ईरान के आपस में ताल्लुकात जो हैं बड़े कशीदा हैं, तो मशरिक़ वस्ता में भी एक मामला जो हैं वो थोड़े से गंभीर हैं, तो उस पर आज में थोड़ी बात करनी होगी डिटेल में। और फिर आज हमें कुछ ऐसे मेहमान भी ज्वाइन करेंगे जो थोड़ा सा हमें अपने तजुर्बे की रोशनी बताएंगे कि ये जो ईरान और पाकिस्तान के मामलात हैं किस तरफ चल रहे हैं। लेकिन जिस तरह आपने कहा कि पहले थोड़ा सा डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की तरफ मूव कर लें और बात कर लें, फिर उसके बाद ईरान और पाकिस्तान पे बात करते हैं। बाई इलेक्शन हुए तो क्या ज़्यादा हाइप क्रिएट कर दी थी इन इलेक्शंस की, या जो हुआ है यही हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखिए, बाई इलेक्शंस में नॉर्मली इतनी हाइप होती नहीं है। हाइप तब क्रिएट हुई थी जब आपको याद है कि पीडीएम की गवर्नमेंट थी और बाई इलेक्शंस हुए थे और सब ये समझ जुलाई 2022 की बात है ये, और सब समझ रहे थे कि 20 हल्कों में हुआ था कि जी कुछ नहीं होगा, ये तो जिस तरह गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को उसी तरीके से उसको सीटें मिल जाएंगी। और फिर हुआ बिल्कुल उल्टा और पीटीआई जो थी वो ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी से जीती और वहाँ से फिर उसकी पीटीआई की जो एक उठान थी वो और ज़्यादा हो गई थी। तो बाई इलेक्शन की जो साइंस है उस दिन वो री इन्वेंट हो गई थी और खैर उसके पीछे एक और लंबी कहानी थी, वो कभी बात करेंगे। ये वाले जो बाई इलेक्शंस हैं जो अभी कल हुए हैं, एक तो उसमें देखिए कोई सरप्राइजिंग रिजल्ट नहीं आया, यानी उसमें जो मोटी बात हम करें कि 5 नेशनल असम्बली और 16 प्रोविंशियल असम्बली की सीटों पर इलेक्शन हुए और इन तमाम जो यानी कि 16 और 5 21 सीटों में से सिर्फ एक सीट है जहां पे कोई चेंज आया। चेंज से मुराद है कि जो फरवरी में जिस जमात ने सीट वो जीती थी, अब अप्रैल में जब इलेक्शन हुआ तो किसी और जमात ने वो सीट जीती और ये है वजीराबाद की PP 36, जो कि पहले जो थी वो जो है वो पीपल्स पीटीआई ने जीती थी, सुन्नी इत्तेहाद ने, और अब वो नून लीग के पास चली गई। तो ये एक चेंज आया। तो अब इसमें जो बड़ा सवाल था ना वो ये था इस इलेक्शन में कि जो फरवरी में इलेक्शन हुए उसमें तो अभी तक जाहिर बात है पीटीआई तो ये शोर कर रही है कि जी वो ओवरवेलमिंगली जो है वो पीटीआई जीती थी, और जब बाकायदा रिजल्ट आए यानी फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के दरमियान जो गैप है वो पीटीआई का बुनियादी तौर पर एक नया बयानिया है। अब देखना ये था कि अगर 3 महीने बाद इलेक्शंस हो रहे हैं तो क्या उसी तरीके से एक ज़बरदस्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक सपोर्ट नज़र आएगी। रिज़ल्ट तो वो नहीं कह रहे, रिज़ल्ट तो वही बात कर रहे हैं, बल्कि ये इस्टेब्लिश कर रहे हैं कि नून लीग जो है वो अब बड़ी सॉलिड तरीके से जो है वो सामने आ गई है, वो है लो टर्नआउट। अब लो, लेकिन अब सवाल ये है कि इसमें क्या हुआ। अगर पीटीआई फरवरी में इतनी ज़बरदस्त शोइंग कर रही थी तो 3 महीने बाद क्या हुआ, पीटीआई का वोटर घर बैठ गया या पीटीआई की जो सपोर्ट बेस्ड है उसको शायद ये एहसास हुआ कि अब तो कोई फ़ायदा भी नहीं, 2-3-4 सीटें जीतने से कौन सा फ़र्क पड़ जाना है जो सूरत हाल है ऐसी। या फिर यह है कि जिस तरीके से फरवरी में इलेक्शंस हुए उसी तरीके से फिर यहाँ भी तरीके से हुए और जो तब का रिजल्ट था उसको एक तरीके से मिरर कर दिया गया। अब ये 3 ऑप्शंस हैं जिनके तहत जो है हम इन इलेक्शंस को एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब एक्सप्लेन तो हम कर लेंगे
اور اس میں ہو سکتا ہے میرا ایک تجزیہ ہو, آپ کا کوئی اور تجزیہ ہو, کوئی کچھ. اب پی ٹی آئی جو ہے ابھی بھی عمر ایوب صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہے, ابھی سے تھوڑی دیر پہلے نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے تقریر کر رہے تھے, اور وہ اپنا جو پورا ان کا ایک مدعا ہے وہ بیان کریں گے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب تو ہمارا جو دھاندلی کا نیریٹو ہے اس میں ضمنی الیکشنز بھی ایڈ ہو گئے. بالکل, وہ اب ظاہر بات ہے, وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ جی جیسے وہ ہوئے تھے یہی ویسے بھی یہ ہوئے ہیں. لیکن اس وقت یہ ضمنی الیکشنز کی, اور یہ میں آخری بات کرتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں, ان ضمنی الیکشنز کے حوالے سے مجھے چیز سمجھ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو فروری کے الیکشنز کی بنیاد پر ایک پولیٹیکل ریالٹی ہمارے سامنے آئی ہے کہ ایک پی ایم ایل این لیڈ گورنمنٹ ہے اور اس کے ساتھ اتحادی ہیں, اور پی ایم ایل این کی پنجاب میں گورنمنٹ ہے, وہ ایک سیٹ اپ آ گیا. ان الیکشنز نے اس سیٹ اپ کو ری انفورس کر دیا. لیکن کیا ایسا بھی ہے کہ 8 فروری کو جو ریالٹی چیک نون لیگ کو ملا تھا اس کے بعد انہوں نے تھوڑا لیگ ورک کیا ہے اور اپنے ووٹر کو باہر نکالا؟ دیکھیے عین ممکن ہے, لیکن میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں, اور یہ پاسبل بھی نہیں ہے کہ ایک جماعت جو ہے وہ 2.5-3 مہینے میں اتنا بڑا چینج نہیں اپنی الیکٹورل فارچونز میں کر لے. پنجاب میں ان کی گورنمنٹ ہے, کیا اس سے ان کو فائدہ ہوا ہوگا؟ بالکل ہوا ہوگا. جو کچھ جس طریقے سے پچھلے فروری کے الیکشنز میں الیکشنز کے رات کو ایک کنفیوژن مچ گیا تھا, کیا اس سے سٹیک ہولڈرز نے سیکھا ہوگا؟ بالکل سیکھا ہوگا. اس کے نتیجے میں کیا اس باری جی الیکشنز کی شکایات بھی شکایت تو ہے, لیکن اس دن جو کنفیوژن تھا رات کو, وہ آج کل رات کو میں نظر نہیں آیا. تو اب اس سے ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں نے سیکھ لیا ہے کہ کس طریقے سے الیکشنز ہونے. لیکن بہرحال اس سے جو موجودہ سیاسی ایک ریالٹی ہے, حقیقت ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی بلکہ اور زیادہ ری انفورس ہو جاتی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ اس سے اور زیادہ مضبوط ہوگا, یہ اس میں ایڈ ہو جائے گا. تو یہ ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ بس بائی پروڈکٹ ہے جو بھی چل رہا ہے اس کا ایک چھوٹا سا بائی پروڈکٹ ہے, وہ آگے چل پڑا ہے. کوئی اس نے یعنی اگر کچھ اس ٹائپ کی چیز ہوتی نا جو پچھلے جو میں 2022 کے الیکشن کی بات کروں کہ بائی الیکشنز میں سارا کا سارا چیز نظام الٹا ہو جائے. پہلا واقعہ تھا, ایک پہلی ڈیولپمنٹ تھی جس نے پی ایم ایل این کے کانفیڈنس کو شیک کیا تھا پنجاب میں. پی ایم ایل این کا کانفیڈنس تباہ ہو گیا تھا. میں آپ کو بتاؤں, مجھے یاد ہے اس دن بڑے بہت کچھ سینئر لوگ مجھے ملے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی بتا ہمیں تو ریزائن کر دینا چاہیے, ہمیں تو اس گورنمنٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ہمیں تو ابھی فوری طور پر الیکشن میں چلے جانا چاہیے. تو ان بائی الیکشن کے نتیجے میں ایک باقاعدہ پی ایم ایل این کے اندر ایک زلزلہ آیا تھا, اور اس کے بعد خیر اس ٹائم وہ فیصلہ نہیں ہوا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اب تو اور زیادہ ریزن ہے کہ ہم ڈٹے رہیں, تو وہ پھر ایک کہانی آگے چل پڑی. تو یس, اس حوالے سے یہ جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں میرے خیال میں اس سے کوئی زلزلہ نہیں آیا. اب ذرا چلیں آگے. بالکل, میرے خیال ہے کہ جو زلزلہ لانے والی قوتیں تھیں ویسے ان کی دھاک بیٹھ گئی ہے, وہ ہو چکی ہے. اور اب میرے خیال میں لوگوں کو بھی آئیڈیا ہو گیا ہے کہ شاک پروفنگ کیسے کرنی ہے. شاک پروفنگ میرے خیال ہے ایسا زیادہ ہو گیا. اچھا خیر, ابھی ہماری دوسری سٹوری ہے کہ ایران کے صدر پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں, اور جن حالات میں کر رہے ہیں اس کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. بالکل, اور یہ جب سے اسرائیل اور ایران کے درمیان ایک ایکسچینج آف میسائلز ہوا ہے اور اٹیک ہوا ہے اور ڈرونز ہوا ہے, اور آلموسٹ لگ رہا تھا کہ جی جنگ چھڑنے والی ہے, اور ابھی بھی خطرے کی گھنٹیاں تو بج رہی ہیں. اس کے بعد یہ پہلا ایرانی صدر کا پہلا بیرونی دورہ ہے, تو وہ بھی امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ پہلا ان کا اپنے ملک سے باہر نکل کر کہیں اور آئے ہیں. تو ظاہر بات ہے اس کا ایک انٹرنیشنل کانٹیکسٹ بھی بنتا ہے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ آج سے چند مہینے پہلے پاکستان اور ایران کے درمیان بھی بڑی کشیدگی ہو گئی تھی جب انہوں نے ہماری سرزمین پہ میزائل داغ دیے, پھر ہم نے واپس میزائل داغ دیے اور پھر اس کو سیٹل کر لیا تھا. تو اس کے بعد بھی یہ ایک پہلا دورہ ہے. تو دیٹس آلسو این امپورٹنٹ ایلیمنٹ کہ اب ایرانی صدر اگر اس طریقے سے پاکستان پہنچے ہیں تو جو ایک بہت سخت تلخی آ گئی تھی ہمارے تعلقات میں